अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अनसेंसर्ड विद फयाज़ नाज सां गॾु मां आहियां मुंहिंजो मेज़बान फयाज़ नाज। नाज़रीन, कल्ह पंहिंजो 9 मई हुई। 9 मई पाकिस्तान जी तारीख़ जो हिकिड़ो अहम ॾींहुं थी वियो आहे, छाकाणि त 2023 में 9 मई ते पाकिस्तान जे अंदरि वॾे पैमाने ते दंगा ऐं फ़साद थिया हुआ ऐं उहे दंगा ऐं फ़साद हिकिड़े प्रोटेस्ट जे नतीजे में थिया हुआ। उहो प्रोटेस्ट PTI जे बानी जी गिरफ़्तारी जे रद्द अमल में कयो वियो हुयो। एतिरे हद त ॻाल्हि ठीकु आहे त को सियासी अॻुवान जेकॾहिं गिरफ़्तार थिए थो त उनजा फॉलोअर्स जेकॾहिं रोडनि ते निकिरनि था ऐं जेकॾहिं उहे एहतजाज कनि था, उहो त ठीकु आहे ऐं उनमें तोड़ फोड़ बि थींदी रहे थी। इहो बि दुनिया जी तारीख़ में असांखे उनजा मिसाल मिलनि था। पर एहतजाज जे नतीजे में पंहिंजे ई मुल्क जे पंहिंजो मिलिट्री जे इदारनि जी जेका आहे, उन्हनि जी जेका इंस्टॉलेशन्स आहिनि, उन्हनि जे मथां हमलावर थियणु ऐं उते शहीदनि जी यादगार ऐं उन्हनि जूं बेहरुमतियूं करणु, इहा ॻाल्हि जेका 9 मई ते थी, तंहिं सभिनी खे हिकु दफ़ो पूरे मुल्क खे जेको आहे छिरकाए छॾियो। ऐं पोइ जॾहिं उनजो रद्द अमल आयो ऐं उन रद्द अमल खां पोइ जेको हेलिताईं साल गुज़रण खां पोइ जेका सूरत हाल थी आहे, 9 मई जी जेका संगीनी जेका ॿुधाई वई, उहा असांखे इहा ॿुधाई वई हुई त इहा जेका आहे हिकिड़ी प्लैंड ऐं रिथाबंदी थियल हिकिड़ो एक्ट हो। उहो असांखे कंहिं ॿिए मीडिया जे तर्जुमेगार कोन ॿुधायो, बल्कि असांखे असांजे अस्करी इदारनि जे तर्जुमान ॿुधायो त हुननि वटि इन ॻाल्हि जा सबूत आहिनि त इन जी रिथाबंदी कई महीना पहिरें कई वई। पर उनखां पोइ जेकॾहिं रिथाबंदी पहिरें कई वई ऐं हाणे बि चयो पियो वञे, जेका ताज़ो जेका रिपोर्ट पेश कई वई आहे ऐं उनमें चयो वियो आहे त उन्हनि पंहिंजो फ़सादनि में जेका PTI जी क़यादत आहे उहा मुलविस आहे। मतिलबु अञा ताईं बि असांखे इहो चयो पियो वञे, क़यादत जो लफ़्ज़ इस्तेमालु कयो पियो वञे। छो नथो चयो वञे त जेको आहे उन में केरु मुलविस हुयो, उन शख़्स जो नालो नथो खयो वञे। पर हिन सॼे साल जे अरसे में असां जेको रद्द अमल ॾिनोसीं, पाकिस्तान जी फ़ौज जेको आहे उन वक़्तु पंहिंजे जेको आहे इन हाउस खे ऑर्डर में आणण लाइ लाहौर जे कोर कमांडर समेत तमामु अहम पोज़ीशन्स ते वेठल जेके आहिनि पंहिंजे अफ़सरनि ऐं ॿियनि माण्हुनि जे ख़िलाफ़ु कार्रवाई कई। न सिर्फ़ु उन जे ख़िलाफ़ु, पर उन सां गॾो गॾु जेका आहे जेके फॉर्मर जेके ऑफिसर हुआ, उन्हनि जे ख़िलाफ़ु बि कार्रवाई कई वई। पर जेको असांखे नज़र आयो फुटेजिस जे अंदरि ऐं जेको असांखे नज़र आयो उनखां अॻु में जेका ज़हन साज़ी जो कमु कयो वियो, जेके तक़रीरूं कयूं वियूं, जाम पंहिंजो जंहिंमें चयो वियो त पंहिंजो मीर सादिक ऐं मीर जाफ़र ऐं मीर पंहिंजो इहे जेके लक़ब ॾिना विया, उन्हनि लक़बनि जे ॾियण ऐं उन सॼे ज़हन साज़ी करण में जेको रोल अदा कयो वियो, अॼु ॾींहुं ताईं इन ॻाल्हि जी असां वटि तहक़ीक़ात न थी आहे त उन ज़हन साज़ी में जेके माण्हू मुलविस हुया, जन माण्हुनि खे एॾो गुमराह कयो जो माण्हू खे सम्झ में न आयो त हू पंहिंजे ई मुल्क जे फ़ौज जे ख़िलाफ़ु ऐं उन जे शहीदनि जी बेहरुमती जहिड़े संगीन पंहिंजो गुनाह जा मुर्तकिब थियनि था। छाकाणि त बहरहाल हिकिड़ी ॻाल्हि तय आहे, सियासत उहा भली पंहिंजी जाइ ते, उनमें असांजे इदारनि जी मदाख़लत या मदाख़लत पंहिंजी जाइ ते, पर शहीदनि उन्हनि जी बेहरुमती उहा बिल्कुलु ऑल टुगेदर डिफरेंट ॻाल्हि आहे। छाकाणि त उहे माण्हू आहिनि जन मुल्क जे हिफ़ाज़त लाइ, मुल्क जे इंटरनल जेके दहशतगर्दी जा थ्रेट आहिनि या एक्सटर्नल जेके थ्रेट्स आहिनि, उन्हनि थ्रेट्स में मुल्क जे हिफ़ाज़त लाइ, मुल्क जी अवाम जी हिफ़ाज़त लाइ पंहिंजे जानियुनि जूं कुर्बानियूं ॾिनियूं। इन सतह ताईं जेकॾहिं माण्हू वञे जो शहीदनि जे रुतबे जो ख़्यालु न करे, इन क़िस्म जी जेका ज़हन साज़ी आहे, इहो त शायदि को दुश्मन बि मुल्क बि असांजे ख़िलाफ़ु न करे सघे, पर असांजे मुल्क जे पंहिंजे ई सियासतदान इहा कई। पर उन खां पोइ साल जे अंदरि असांखे बहसियत हिकिड़े समाज जे, बहसियत हिकिड़े मुल्क जे, बहसियत हिकिड़ी रियासत जे, बहसियत हिकिड़े निज़ाम जे, उन जेको एॾे घनावनी साज़िश थी या एॾी जेको हिकिड़ो नाक़ाबिले जुर्म जेको आहे नाक़ाबिले माफ़ी जुर्म थियो, उन जे रद्द अमल में उन जे लाइ जेके असांखे जेके क़दम खणणा हुया, छा साल गुज़रण खां पोइ बि असां खयां आहिनि। इहो कल्ह बि डिबेट जो मौज़ू हुयो। अॼु असां उन डिबेट खे अॻिते वधायूं था। असांखे जॉइन कयो आहे मुंहिंजे सीनियर सहाफ़ी नामिर तर्जुमेगार जनाब सोहेल सांगी साहब, जॾहिं त असांखे वीडियो लिंक ते जॉइन कयो आहे मुल्क जे हिकिड़े ॿिए सीनियर सहाफ़ी नामिर तर्जुमेगार जनाब एजाज़ अहमद साहब, जेके असांखे इस्लामाबाद मां जॉइन कंदा। सांगी साहब,
साईं 9 मई खे साल थी वियो, हा तव्हांजो छा हिन सॼे हिन में हुआ? ॾिसो हिन में 9 मई जे खां पोइ साल ते उहा त तव्हां ॻाल्हि कई त 9 मई ते छा थियो, उहो सॼो हिकिड़ो नैरेटिव बिल्डअप कयो जंहिंजे नतीजे में इहो वाक़िया थिया। साल जे अंदरि जेको इहो थियो आहे त जेके बि माण्हू गिरफ़्तार थिया, जंहिंखे मुलविस सम्झो पए पियो, त उन में हुननि खे त आर्मी पंहिंजे तौर ते जेके आर्मी जा पंहिंजे अंदरि हुया उन्हनि खे त उन्हनि पासीरो बि कयो ऐं नौकरियुनि मां बि कढियूं, पर जेके माण्हू गिरफ़्तार आया उन्हनि ते को बाक़ाइदे केस न हलिया। उहे इहो ॿुधायो वियो त उहे फ़ौजी कोर्टूं जे में उहे केस हलंदा, पोइ वरी उन ते स्टे अची विया ऐं उहो सॼो केस मतिलबु साल ताईं बि इहो न थी सघियो। हालांकि न त मूं इहो थींदो आहे त फ़ौजी कोर्टनि में केस मोकिलिया इन लाइ वेंदा आहिनि त भई इहे तकिड़ो उकलाव थिए ऐं उहे को सिविल कोर्टनि वारी उन में डेग न थी सघे। त इहो ख़ुदि कल्ह बि कंहिं मिनिस्टर जो बि हुयो बयानु, फेडरल मिनिस्टर कंहिंजो, त उन में बि चयो पियो त भई इहे केस जेकॾहिं स्टे न अचनि हा त पोइ इहो सॼो थी वियो आहे। त मतिलबु त इहो थियो त उन में जेके जवाबदार जंहिंखे सम्झो पए पियो उहे गिरफ़्तार ठीकु आहे थी विया हूंदा जीअं ॿुधाइनि था, त पर उन्हनि खे सज़ा न आई। सज़ा न आई त माने उहो मामिलो सॼो कचो उहो चवनि पिया त उहो जेको आहे न उहे मामला शायदि कोर्टुनि में आहिनि। मुंहिंजे ख़्याल में एजाज़ साहब खां तफ़सील वठूं था। एजाज साहब, आपको आवाज़ आ रही है? जी आ रही है। प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हुए आपसे पूछना चाहेंगे कि ये जो 9 मई के केसेस हैं उनका अब स्टेटस क्या है? वो अदालतों के जो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर चलने थे वो कोई प्रोसीडिंग्स हो रही हैं या कोई और मामला है? देखिए, जो अटॉर्नी जनरल साहब ने सुप्रीम कोर्ट को बताया था उसके तहत तो कुछ सजाएं हो गई थी, कुछ केसेस चलने थे और उन्होंने ये कहा था कि किसी के साथ ज्यादती नहीं होगी। वो जो केस उस वक्त थे उनको वो फिर फैसला हो गया, कुछ लोगों को सजाएं मिली, लेकिन वो सजाएं जो है वो ईद से पहले वो बहुत मामूली नौयत की सजाएं थी। किसी को 1 साल की कैद मिली, किसी को 14 माह की मिली। आर्मी चीफ ने वो सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर वो मुअत्तल कर दिया था, लेकिन अब फौजी अदालत में कोई मुकदमा देने से बात नहीं है। मुकदमा सारे इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में चल रहे हैं। लेकिन मैं आपको जरा इससे पीछे लेकर जाऊंगा। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि हम जो है वो देखते हैं किसी और की जानिब फैसला साजी करते हुए। जब 2016 में एक मिनट एजाज साहब, बस आपको सिर्फ बात आप कंटिन्यू रखें। बस आपको बता दूं कि उज़्मा कारदार साहबा ने भी हमें ज्वाइन किया है, उसको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और एजाज साहब आप कंटिन्यू कीजिएगा प्लीज। जी, जब उस वक्त एपीएस का सानिया हुआ तो और फिर पेशावर में सारी सियासी क़यादत इकट्ठी हुई। अगले रोज नवाज शरीफ साहब यहाँ आए और वादे सदर चले गए, कई घंटे वहां रहे। तो मैं वो पहला आदमी था जिसने ये खबर ब्रेक की कि फौजी अदालतें बन रही हैं। अच्छा, उस वक्त तो पीटीआई को ये ख्याल नहीं आया कि ये सिविलियन है। जराइम की नौयत देखी जानी चाहिए, सिविलियन है या नहीं है। उस वक्त आपने फौजी अदालतें बनाई, आपने लोगों को सजाएं दी, कुछ लोगों को कैद की सजाएं दी, कुछ को उम्र कैद की सजाएं दी। जिन लोगों को सजाएं दी गई 278 लोगों की सजा पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस सेठ फकार ने माफ कर दी थी, लेकिन वो जेलों में हैं, इंतजार कर रहे हैं कि मुकदमे का फैसला हो। तो मुकदमे का फैसला नहीं हो पा रहा। वो सदर के पास और मुख्तलिफ जगहों पर अदालतों में अपीलें फाइल हैं। लेकिन क्या उस वक्त वो जो सिविलियन थे पकड़े गए थे उसमें भी तो ये एहतमाल था ना कि ये जो लोग हैं ये सारे के सारे मुलव्वस नहीं हो सकते। लेकिन उस वक्त चूंकि आपके जो मुरब्बी थे वहाँ रावलपिंडी में, उन्होंने ये हिदायत कर दी थी कि ये फौजी अदालतों की हिमायत करनी है, तो लिहाजा आप फौरी तौर पर पूरी पार्टी खड़ी हुई थी। आरिफ अलवी साहब जो बाद में सदर बने, वो उस तरमीम करने वाली कमेटी का हिस्सा थे जिसने वो तरमीम बनाई। जी, तो एजाज अहमद साहब, ये उज़्मा कारदार साहबा से मौक़िफ़ लें। उज़्मा कारदार साहबा क्या समझती हैं कि जब 9 मई हुआ था तो उस वक्त भी शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे, अब भी शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म हैं, क्यों अमल नहीं हो पा रहा है? ये ट्रायल जो है वो उतनी तेज़ी से क्यों नहीं हो पा रहे? और जो जिसके बारे में कहा गया हमें कि जहन साजी की गई और एक बड़ी साजिश की गई और एक बहुत ही मरबूत किस्म की साजिश की गई और क़यादत मुलविस है, तो उसको तो अभी तक पीटीआई के बानी को तो अभी तक 9 मई के किसी केस में उसकी कोई अपना इंटरोगेशन नहीं हुई। जी बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इनवाइट किया। बहुत
افسوسناک بات ہے اور دل کو بہت تکلیف ہوتی ہے ایسی باتوں سے. آپ دیکھیں وہ شہداء کی فیملیز کے دلوں پہ کیا گزر رہا ہوگا, کس طرح بے حرمتی ہوئی, کس طرح سے ان کی قربانیوں کو داغدار کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہمارا جو سسٹم ہے اس کو کس نے اس طرح سے ڈیریل کیا اور بلاک کیا. وہ بات پھر وہی جاتی ہے واپس گڈ ٹو سی یو والی بات ہے. یہ تقریباً اکتوبر 2023 میں ہمارے جو گڈ ٹو سی یو والے ایک بیٹھے ہوئے تھے ہمارے یہاں پہ سپریم کورٹ ہے, انہوں نے عمران خان کی پٹیشن پہ ملٹری کورٹس کی جو ٹرائلز ہیں وہ رکوا دی تھی. 3 ممبر بینچ تھا. اچھا وہ رکوا دی انہوں نے. ظاہر ہے سب کو پتہ ہے کہ وہ ان کے فیصلے کس کے حق میں ہوتے تھے اور وہ کہاں کھڑے تھے, یہ تو ہم سب کو پتہ ہے. پھر دسمبر 2023 میں 6 ممبر بینچ بیٹھا تھا اور اس نے اوور ٹرن کر دیا تھا اس 3 ممبر بینچ کا فیصلہ, اور اس نے کہا تھا کہ جی ان کی ملٹری کورٹس میں ہی ٹرائلز چلنی چاہیے. بس صرف آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ فزیکلی ان کی فٹنس ہے کہ نہیں ملٹری کورٹس میں ٹرائل چلوانے کے لیے. تو یہ تھوڑی سی ایک بیچ میں بات ہے اور انشاءاللہ یہ بھی معاملہ طے ہو جائے گا, منطقی انجام تک پہنچنے والا ہے. آپ دیکھیں یہ آئین میں لکھا ہوا ہے, یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ کے جو تجزیہ کار ہیں کہ 25 کیسز ہیں ملٹری کورٹ میں جو عمران خان نے اپنی حکومت میں چلوائے تھے اور اس وقت ان کو سپورٹ کیا تھا. آپ کس منہ سے یہ کہتے ہیں کہ جی نہیں ہونے چاہیے؟ آپ کا جو آرمی ایکٹ ہے اور آپ کا جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہے اس میں یہ پروویژن ہے. آپ کا آئین کہتا ہے کہ اگر آپ ملٹری انسٹالیشن کو اٹیک کریں گے تو اس کا جو ٹرائل ہے وہ بھی پھر ملٹری کورٹس میں چلے گا. انہوں نے دیکھیں فوج نے سب سے پہلے خود احتسابی کا عمل اپنے ادارے سے شروع کیا تھا. آپ نے پیچھے دیکھا کہ کافی سارے افسران جس میں بہت سینئر جنرل اور بریگیڈیئر لیول کے بھی تھے ان کا کورٹ مارشل ہوا تھا. اور اس کے بعد اب یہ جو کچھ سویلین, لیکن ہم یہ جو سن رہے ہیں کہ اگر معافی مانگ لیں تو بات آگے بڑھائی جا سکتی ہے, تو کیا یہ معافی کا کانسیپٹ کہاں سے آیا ہے؟ یہ حکومت کی پالیسی ہے کہ اگر وہ معافی مانگ لیتے ہیں تو مٹی پاؤ کر دیں گے؟ یہ معافی مانگنے والی شکلیں ہیں, مجھے نہیں پتا, لیکن کہا گیا, وہ سنا سب نے. آپ کو پتا ہے کہ یہ ایک کلٹ ہے, یہ کلٹ ہے اور ان کی ذہن سازی کی گئی ہے. اور وہ جو محاتمہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے وہاں پہ اڈیالہ میں, انہوں نے تو یہ اب نئی ایک کہانی شروع کی ہے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا, یعنی کہ وہ انتہا درجے کی. یہ اپنا عظمیٰ کاردار صاحبہ, وہ جس تجزیہ نگار صاحب کی بات کر رہی تھی اسلام آباد سے اعجاز احمد صاحب آپ سے سوال کرنا چاہتے ہیں. جی اعجاز صاحب. تو خوشامدید میں سوال نہیں کرنا چاہتا, لیکن ذرا اس پر بات کریں نا کہ یہ, اور وہ میرے سوال کے جواب میں کہا تھا ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہ جائے اور قوم سے معافی مانگے. ان کا مطلب اور ان کے اگلے جملوں میں بھی یہ بہت واضح تھا کہ ہم چھوڑیں گے نہیں. لیکن کل جو 9 مئی کو جو صبح عسکری قیادت کا بیان آیا اور پھر اس کے بعد جو آرمی چیف کا ایک تفصیلی بیان آیا ہے وہ بہت واضح ہے. عظمیٰ صاحبہ, آپ اس بیان کی روشنی میں جو کل آیا ہے آرمی چیف کا, آپ کیا فورسی کرتی ہیں کہ اب کیا ہوگا آگے, مقدمات کیسے چلیں گے اور کیا عمران خان کے خلاف مقدمات جو ہیں وہ بنا پائیں گے؟ کیونکہ پاکستانی قانون میں ایک قباحت یہ ہے کہ جو جج حضرات چاہتے ہیں وہ قانون کو اس طرح سے موڑ لیتے ہیں. ایک تو ہم نے ماضی میں بہت ساری دفعہ دیکھا, لیکن دوسرا یہ کہ یہ جو ذہن سازی جس کی آپ شکیل بات کر رہے تھے, ذہن سازی پر کوئی جرم نہیں ہے. یہ ذہن سازی کی گئی, یہ کوئی عدالت دیکھ بھی نہیں رہی. پھر جو مراد سعید کی آڈیوز تھیں ان کو بھی کسی عدالت نے نہیں دیکھا, جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ کس کو کہاں ذمہ داری گئی ہے, یہ سب آپ کو پتا ہے. ذرا عظمیٰ صاحبہ اس روشنی میں ہمیں بتائیے, کیونکہ آپ پی ٹی آئی کا ایک بہت اہم حصہ رہی ہیں. جی عظمیٰ کاردار صاحبہ. بلکہ میں اور آپ, ہم نے بھی ویڈیوز بھی دیکھی ہیں, آڈیوز بھی سنی ہیں, جیو فینسنگ کی گئی ہے,
सारी एविडेंस, सारा सबूत सबके सामने है, और वो सबूत जो है उसको कोई डिनाई नहीं कर सकता है। ये जो मर्जी कर लें, ये जितना मर्जी वावेला मचा लें, ये इनकी जान नहीं बचेगी। बात सारी सीधी है। अगर आज ये छूट गए, आज इनको एनआरओ मिल गया, तो कल को कोई भी उठ के रियासत के ऊपर हमला कर देगा, कोई भी उठ के तो हथियार उठा लेगा, तो फिर रियासत तो नहीं बचने वाली। तो ऐसे कैसे मुमकिन हो सकता है कि आप इनको सजा दिए बगैर, देखिए ये सिस्टमैटिक प्लानिंग थी, ये नहीं था कि कोई रैंडम बंदा उठा और उसके जाके उसने अटैक कर दिया। 12 से 15 तंसीबात पे साइमल्टेनियस एकदम इकट्ठे हमले हुए थे मुख्तलिफ शहरों में। पिंडी जीएसटी में हुआ, या जिला हाउस में हुआ, फैसलाबाद में आईएसआई के दफ्तर में हुआ, हमारी शोधा की आप जा रहे हैं जो कैप्टन कर्नल शहीद जो थे उनकी। फिर तो आप कहती हैं कि इस मरतबा माफी नहीं मिलेगी, ये सोहेल सागी साहब हमारे मेरी बात सुने, अगर इस दफा माफी मिल गई तो फिर तो कोई हर दूसरे दिन कोई उठ के खड़ा हो जाएगा, हर दूसरे दिन रियासत पे हमला हो जाएगा। हम क्या अफोर्ड कर सकते हैं? हमारे तो आप ईस्टर्न और वेस्टर्न बॉर्डर पे आप देख लें क्या हशर है। अगर हमारी अल्हम्दुलिल्लाह ये फौज ना होती जिससे वो शदीद खौफ सदा है, तो वो तो हमें हड़प कर जाते और डिकार भी ना देते। सोहेल सांगी साहब कुछ पूछना चाहते हैं। उनकी कुर्बानियां हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह इतना मजबूत किला है इस्लाम का। ये सोहेल सांगी साहब मैडम, इसमें एक चीज तो रहती है ना कि अगर ये जो भी जुर्म हुआ वो नाकाबिले माफ़ी है, जैसे आप भी कह रहे हैं और लोग भी वैसे कह रहे हैं, लेकिन सवाल ये कि अगर नाकाबिले माफ़ी है तो फिर ये क्यों कहा जा रहा है कि माफ़ी मांगेंगे तो फिर जो है वो बात बनेगी, या ये भी तो एजाज साहब ने कह दिया कि उसका सवाल था, उसके बाद उसने कहा था कि अगर वो माफ़ी मांग ले लेकिन छोड़ेंगे नहीं। फिर चले एजाज साहब ने उसकी वजाहत कर माफी कौन मांगता है? ये उन्होंने कहा है माफी कौन से मांगे, ये तो मानते ही नहीं। ये तो कौन को गुमराह करके बैठे हुए हैं। ये तो कहते हैं कि जी फौज ने खुद अपने ऊपर हमला किया है ताकि हम लोगों को ये पकड़ सकें। फौज ने जानबूझ के ये कराया है। ये तो इनकी मैं कहती हूँ कि ये तो काबिल। लेकिन अब उस्मा कारदार साहब एक और पहलू पे हम चाहेंगे कि आपसे कमेंट लें। ये जो था 9 मई को जो हुआ, आप मैं सब और पूरा मुल्क का जो है वो मुहब्बे वतन लोग जो है वो उसको कंडेम करते हैं। अब तो खुद बानी पीटीआई और सब लोग कहते हैं कि 9 मई को जो हुआ वो गलत हुआ और हम उसको कंडेम कर रहे हैं। लेकिन 8 फरवरी को जो इतना मैंडेट मिला, जो इतने वोट पड़े, तो अब वो जो लोग जो 9 मई को जो लोग मुलविस थे वो तो मुख्तसर सा एक फिगर है, लेकिन अगर उनकी सपोर्ट में ये 8 फरवरी के वोटों को अगर हम देखें फिर तो मामला बहुत संगीन है कि इतने जुर्म के बावजूद भी उनको इतनी बड़ी सपोर्ट हासिल है मुल्क के अंदर। देखें, ये कोई सपोर्ट उस तरह से नहीं है। आपने 21 अप्रैल को देख लिया है किस तरह क्लीन स्वीप किया है नून लीग ने पंजाब में, एक भी सीट इनके पास नहीं कहीं गई है। तो ये बिल्कुल अब लोग इनसे मायूस हो गए। लोगों को पता चल गया है कि खुद तो ये अपने इन्होंने बंदर बांट किए, टिकटों की खुद तो ये आशा कर रहे हैं। जेल में भी इनकी वीवीआईपी ट्रीटमेंट हो रही है, उनके अपने बच्चे रोल रहे हैं जेलों में और कोई परेशानी हाल नहीं है उनका। तो पहले भी वो इस्तेमाल हुए हैं, अब भी वो इस्तेमाल होंगे और मजे लूटने के लिए। फिर ये तो गिला बनेगा लोगों का, आम लोगों का आपकी हुकूमत से कि आप उनको वीआईपी ट्रीटमेंट क्यों दे रहे हैं जो इतने संगीन सजा के मुर्तकिब हो। मैं तो ये खुद सवाल पूछती हूँ, कौन है जो ये सनम जावेद को टिकटॉक बनाने दे रहा है जेल में बैठ के? कौन है ये जो टैक्स पेयर के पैसे पे देसी घी में मुर्गियां और मटन बना के दे रहा है? कौन है जो लाखों रुपए टैक्स पेयर के जाया? हम चाहेंगे कि इस पे आप क्या तफसीली तबसरा लें। अगर आपके पास टाइम है तो एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हमें जो हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, वक्फा उठा मोटी ची प्रोग्राम करते हुए अंदाज संग वेलकम बैक नाज़रीन। अचोत प्रोग्राम जिस सिलसिले करते वधायूं 9 मई के 1 साल पूरो थी वियो पंहिंजो 9 मई जे मुजरमनि खे सज़ा न आई ऐं क़ौम मुंतज़िर आहे त उहो छा पियो थिए, उन्हनि हवाले सां गुफ़्तगू हलंदड़ आहे। सीनियर सहाफ़ी सोहेल सांगी साहब ऐं जनाब एजाज़ अहमद साहब असां सां गॾु आहिनि ऐं उन सां गॾोगॾु PMLN जी अॻुवान
उज़मा कारदार साहबा भी असां गॾु। जी उज़मा कारदार साहबा, आप बात कर रही थी, वक्फे पे जाना पड़ा, लेकिन आप जो उज़मा साहबा आप बात कर रही हैं, वफाक के अंदर और पंजाब के अंदर तो PMLN की गवर्नमेंट है और शहबाज शरीफ और मरियम नवाज साहबा वो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, तो अगर उनके चीफ एग्जीक्यूटिव होते हुए भी ये टिकटॉक बन रहे हैं तो फिर तो जिम्मेदारी तो चीफ एग्जीक्यूटिव की बनती है ना। जी तो देखें, ये इसकी इंक्वायरी भी अब करवाई गई है कि ये कौन बीच में मुलव्वस है और कैसे ये बनी है। तो बात सारी ये है कि रूल ऑफ लॉ जिसकी ये हर वक्त ये ढिंढोरा पीटते हैं, तो ये तो रूल ऑफ लॉ नहीं है। या तो सारे कैदियों को आप ये फैसिलिटीज दे दें, और अगर आप सारों को नहीं दे सकते हैं तो ये इनके ऊपर क्या सुरखाफ के पर लगे हुए। और दूसरे आप देखें कि जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को और मरियम नवाज साहिबा को यहाँ पे इन्होंने कैदो बंद में रखा हुआ था, तो डेथ सेल में रखा हुआ था, एक जरा सी भी रियायत उनको नहीं दी गई थी। तो नहीं तो वो तो उस वक्त जो वजीर आजम साहब थे वो तो बरमला कहते थे कि मैं इनको कोई सहूलत नहीं दूंगा। अब के वजीर आजम साहब क्यों सहूलत दे रहे हैं? मैं ये कर दूंगा, मैं वो यस, अब के वजीर आजम साहब सहूलत क्यों दे रहे हैं? अब की वजीर आला साहिबा क्यों सहूलत दे रही हैं इतने संगीन अपना संगीन केसेस में? मतलब वजीर आला साहिबा तो नहीं दे रही हैं, ये अदालतों के पास पहुंच जाते हैं, रोते पिटते, मतलब है कि वहां पे जाके तो अपनी कहानियां डालते हैं, अदालत से इनको रिलीफ मिल जाता है। अब अदालतों ने तो टिकटॉक की इजाजत तो नहीं दी ना उज़मा साहबा। तो यही मिलिट्री कोर्ट्स का भी तो आप जो डिले हो रही है वो इसी वजह से हो रही है। लेकिन जो जिस टिकटॉक की आप बात कर रही थी, टिकटॉक की इजाजतें तो अपना अदालतों ने तो नहीं दी हुई ना, या तो चीफ एग्जीक्यूटिव ने दी है या तो फिर उससे बावरा कोई पावर है जो ऑपरेट कर रहा है अभी तक। नहीं देखें, ये किसी ने ऑफिशियली नहीं दी हुई, ये अंदर से ही कोई इन्होंने मिलाप कर के ना, और उसकी इंक्वायरी चल रही है। जिसने भी इसकी इजाजत दी और जिस तरह से भी आपको पता है कि 1000 से ऊपर सियासी मुलाकातें हो चुकी हैं अभी तक ये बानी साहब की। तो ये तो फिर इस तरह से नहीं चल सकता। फिर आप ये ठीक है, ये आप अपने केसेस पहले क्लियर करें, उसके बाद फिर आप। अच्छा, हुकूमत भी बात करना चाहती है क्या? हुकूमत के पास बातचीत का ऑप्शन हुकूमत की तरफ से खुला है? वो आप चाहते हैं कि आपसे बात हो अगर PTI की बात करना चाहती है तो? देखें, अगर तो PTI तो PTI नहीं है, सुन्नी इत्तेहाद है, और इस वक्त वो बैठे हुए हैं असेंबलियों में। अगर तो उन्होंने सियासी रवैया अपनाना है, क्योंकि वो इस वक्त सिस्टम का हिस्सा है, सारे अपने तनख्वाहें भी ले रहे हैं, अपने मॉन्यूमेंट्स भी ले रहे हैं, असेंबलियों में बैठे हुए हैं, तो फिर तो उनसे बात की जा सकती है। लेकिन अगर उन्होंने इंतशार की सियासत करनी है, सड़कें ब्लॉक करने की करनी है, चढ़ाई करने की करनी है, इस्लामाबाद में हम कब्जा कर लेंगे वाली करनी है, तो फिर तो उनके साथ कोई बात नहीं हो सकती। अच्छा, एजाज अहमद साहब, आप क्या समझते हैं? उज़मा कारदार साहबा की बातें आपने सुनी, आपका क्या मौक़िफ़ है इस सिलसिले में? PTI की कोर कमेटी का एक इजलास हुआ था, उसका एक एलानिया आ गया है ना। उन्होंने एक बार फिर DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस को मुस्तरद किया और उसे अपने खिलाफ सरकारी वसाइल के नाजायज इस्तेमाल और पता नहीं क्या क्या करार देकर ये कहा कि जनाब ये झूठ गढ़ा जा रहा है और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन दोबारा करार दिया है। ये इस बात की इंडिकेशन है कि एक तो PTI जो है वो इस बात पर बिल्कुल तैयार नहीं है, ये रियलाइज करने पर भी तैयार नहीं है। हालांकि कल आरिफ अलवी साहब ने जब ये गुफ्तगू किया डाला जेल के बाद, तो उसमें उन्होंने कहा कि पार्टी के कुछ लोग मुलव्वस हो सकते हैं। लेकिन बाबा सवाल ये है कि मैंने कल किसी को ये मिसाल भी दी कि मैं बेनज़ीर भुट्टो 1986 में जब पाकिस्तान आई तो मैं लाहौर गया, मैं मुल्तान में रहता था, लाहौर गया, हमने वो देखा पूरा। गवर्नर हाउस के सामने से गुजरते हुए कुछ थोड़ी सी हिलजुल थी, बेनज़ीर भुट्टो ने हिदायत भेजी कि एक गमला भी नहीं टूटेगा। वो लाहौर से कराची तक गई, एक गमला नहीं टूटा। ये होता है लीडर। अगर आप गिरफ्तार भी हो गए, फर्ज कीजिए आप गिरफ्तार हो गए, गिरफ्तारी के बाद एहतजाज शुरू हो गया, एहतजाज के बाद कहाँ क्या कुछ हो रहा है, आप जो है पुलिस वैन में थे और आपकी जो इमरान खान की गुफ्तगू हो रही थी मुसर्रत जमशेद चीमा से, ठीक है। अब उसमें कुछ हिदायत पास हुई होंगी ना। उसके अलावा आप ये कह सकते थे मुसर्रत जमशेद चीमा को कि मेरी तरफ से कहे कि कोई नहीं हटेगा। मेरा सवाल मैं हमेशा ये करता हूँ, PTI वालों से भी करता हूँ
کہ 9 مئی کو آپ کہتے ہیں اچھا آپ اگر پی ٹی آئی کے بیانیوں کو دیکھیں تو پہلے انہوں نے کہا پہلے 1 سال انہوں نے یا تقریباً 6-8 مہینے بالکل جنرل باجوہ کا بھی نام نہیں لیا، لیکن پھر انہوں نے آہستہ آہستہ نام لیا۔ اس سے پہلے وہ کہتے تھے کہ پی ڈی ایف، اور جو قومی اسمبلی میں 9 اپریل کو قاسم سوری نے کہا، وہ انہوں نے کہا کہ ایک امریکہ سے سیفر آیا ہے، پی ڈی ایم اور نے غیر ملکی ملی بھگت سے یہ تحریک جو ہے جمع کرائی ہے، یہ آئین توڑا، لہذا یہ اس پر تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ نہیں ہو سکتی۔ لیکن میر جعفر بن صادق تو پہلے کہنا شروع کر دیا تھا نا۔ وہ ٹھیک ہے، لیکن اس وقت تک جنرل باجوہ کو وہ کچھ نہیں کہہ رہے تھے پھر نہ نکالنے جانے پر، کیونکہ انہی سے کہتے تھے کہ ہمیں معافی دلوا دیں۔ جنرل باجوہ نے اسی معافی کی ان کی درخواست پر ہی ایک میٹنگ بلائی تھی نا، جس میں سارے سیاسی قائدین شامل ہوئے تھے، اور جنرل باجوہ کی آڈیو موجود ہے اس گفتگو کے حوالے سے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ آپ نے آفیشل موقف آپ کا وہ تھا جو آپ نے پارلیمنٹ میں اختیار کیا، پھر آپ آئے جنرل باجوہ کی جانب۔ اب اگر پی ٹی ایم نے یہ کرایا تھا سارا کچھ، شہباز شریف نے کرایا تھا، بلاول نے، زرداری نے، مولانا فضل الرحمان نے کرایا تھا، مجھے ایک احتجاج دکھا دیجئے جو مسلم لیگ نون کے سیکریٹریٹ پر ہوا ہو، زرداری ہاؤس ہوا ہو، پیپلز سیکریٹریٹ پر ہوا ہو، پیپلز پارٹی یا نون لیگ کے کسی دفتر پر ہوا ہو، یا مولانا فضل الرحمان کے دفتر پر ہوا ہو، کسی جگہ تمام 249 مقامات پر ہنگامہ آرائی ہوئی، اس میں سے 247 یا 46 سر وہ تو آپ نے سنا اپنا اعجاز احمد صاحب، آپ نے سنا رات بیرسٹر گوہر صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ جو پی ایم ایل این کی حکومت ہے یا حکومتیں ہیں یہ تو پھیتا کاٹنے والے ہیں، ان سے ہم بات نہیں کریں گے کیونکہ ان کے پاس اختیارات نہیں ہیں۔ عظمیٰ کاردار صاحبہ کہہ رہی اگر آپ کا کبھی بیرسٹر گوہر سے کوئی اگر ٹاکرا ہو جاتا ہے کسی پروگرام میں، آپ ان سے ایک چیز پوچھ سکتے ہیں یا کسی بھی پی ٹی آئی والے سے کہ یہ بتایا جائے کہ یہ جو عمیر نیازی جس نے کور کمانڈر لاہور کی وردی جلتے ہوئے کور کمانڈر ہاؤس میں ڈنڈے پر لٹکائی تھی، وہ کون ہے؟ وہ عمران خان کا بھانجا ہے نا، اور وہ کہتا ہے میں عمران خان کے لیے جان دینے پر تیار ہوں۔ کیا فوج نے فالس فلیگ آپریشن کے لیے عمیر نیازی کی خدمات حاصل کی؟ کیا فوج نے ڈاکٹر یاسمین راشد کی اور عارف علوی کی آڈیو لیک ہو گئی تھی، موجود ہے وہ آڈیو سوشل میڈیا پر، جس میں یاسمین راشد عارف علوی سے کہہ رہی ہیں کہ جی یہ کور کمانڈر ہاؤس پر میں گھسیں گے، آپ ان کو روکیں، ٹھیک ہے نا۔ پھر صنم جاوید کور کمانڈر ہاؤس پر کیا کہہ رہی تھی، ڈنڈا پکڑ کر اور ڈنڈا لہرا کر کہہ رہی تھی کہ ہم نے کہا تھا کہ ہماری ریڈ لائن ہے، مت چھوڑو۔ اور پھر کور کمانڈر ہاؤس کے اندر جو لوگ موجود ہیں ذرا ان کے چہرے تھوڑا سا لے کر آپ دیکھ لیں۔ چلیں عظمیٰ کاردار صاحبہ سے ایک مرتبہ پھر اس کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ سانگھ صاحب تہاں کے کچھ گال کرنی ہو؟ مطلب مجھے عظمیٰ صاحبہ یہ پوچھنا آخر یہ بات کہاں ختم ہوگی؟ یہ دونوں طرف سے اتنا بڑا کھچاؤ ٹکراؤ موجود ہے، تو کیا اس کا وے فارورڈ کیا ہے؟ حکومت کے پاس کیا ہے یا خود ہمارے جو عسکری ادارے ان کے پاس کیا ہے؟ دیکھیے بات سر یہ ہے کہ اس کو میرے خیال میں زیادہ اہمیت دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ پاکستان جو ہے وہ اب استحکام کی طرف بڑھ رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے سعودی عربیہ سے اتنا امپورٹنٹ ڈیلیگیشن آیا، ایس آئی ایف سی کے ساتھ اتنے ان کے مذاکرات ہوئے، 5-6 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ، اور بلکہ مزید اور بھی آگے انویسٹمنٹ آ رہی ہے۔ ایران کے صدر آئے، ٹرکش ڈیلیگیشن آیا۔ آپ سٹاک مارکیٹ ہماری دیکھ لیں، 73,000 تک پہنچ گئی، ریکارڈ بریکنگ ہائی ہے اس وقت۔ تو اس کا مطلب ہے کہ سارے انڈیکیٹرز جو ہیں وہ اکنامک جو بہتری ہے اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ وہ تو ایک الگ چیز ہے نا، ہم تو اس پر کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ملک کے اندر ایک ٹکراؤ کی سچویشن بہرحال موجود ہے، ہمیں ماننا چاہیے۔ دیکھیں آپ ان کے سوشل میڈیا کی اگر جو ہے نا انہوں نے پالے میں باہر اور اندر لوگ، وہ اگر ان کے ولاگ دیکھنے بند کر دیں تو معاملہ ٹھیک ہے۔ پاکستان میں ہر چیز صحیح جا رہی ہے، اسمبلیاں ہماری چل رہی ہیں، ہمارا سینٹ چل رہا ہے، یہ تو سب اچھے کی رپورٹ ہے میڈم، اور یہ سب بیٹھے نا بیچ میں، تو اس لیے یہ ان کی جو ان کی یہ جو ہے نا جو باویلا اور اس طرح کی جو اپنی من مانیاں اور میں ہوں تو پاکستان ہے، میں نہیں ہوں تو پاکستان نہیں ہے، اس کو آپ بالکل اب کوڑے کی ٹوکری میں پھینک دیں۔ یہ ایسی فضول باتیں ہیں ساری۔ اب ہم نے لیکن دیکھیں عظمیٰ کاردار صاحبہ، پنجاب اسمبلی کے اندر وہ almost half of the اسمبلی جو ہے وہ ان کے پاس not at all وہ صرف 100 کے قریب ان کا نمبر ہے، بس that's it۔
पंजाब असेंबली जी एजाज साहब कुछ बात करेंगे। 371 मेंबर हैं पंजाब असेंबली के, उनके तो टोटल 100 हैं सुन्नी इत्तेहाद के। जी अभी वो जो लोग अपना जो सीटें जो दी गई थी उस पे कोर्ट का फैसला आ गया है, जब वो अगर बढ़ जाती हैं तो फिर तो नंबर और आ जाएगा। एजाज अहमद साहब आपसे कुछ बनता है? अभी तो कोई फैसला नहीं आया ना। एजाज अहमद साहब, आप लोग पहले ही फैसला करके बैठ जाते हैं सारे। एजाज अहमद साहब कुछ बात कर रहे हैं। देखिए, दुनिया में जितनी भी अफवाज होती हैं वो ये कभी पसंद नहीं करती कि उनके ऊपर अगर कोई हमला आवर होता है तो वो उसको माफ कर दें और फिर ये तासुर पैदा कर दें कि ये हमारी मिथ है। 9 मई जो है वो अफवाज की मिथ का मामला भी है ना, मिलिट्री माइट की मिथ का मामला है। अगर माफ कर दिया जाता है तो फिर आइंदा तो कोई भी होगा, ठीक है। जब तक ये नुक्ता समझ में नहीं आएगा वे फॉरवर्ड आपको नहीं मिलेगा। वे फॉरवर्ड जो है वो 2 चीजें हैं ना, एक तो आप सियासत को क्रिमिनलिटी से अलग कीजिए। ऐसा नहीं है, आप सुहेल साहब मुझे जानते हैं पिछले 30-35 साल से, मैं बहुत जमहूरियत पसंद आदमी हूँ, लेकिन हमारी सियासत में भी तो क्रिमिनल मौजूद है ना। अच्छा, हमारे सियासतदान करप्शन भी करते हैं, ये सब चीजें ना, जब तक ये चीजें दोनों को अलग अलग नहीं देखा जाएगा ये नहीं हो सकता। इसलिए वो जो आप शुरू में कह रहे थे ना कि जो 8 फरवरी को लोगों ने वोट दिया, एक जमाने में शेख मुजीबुर रहमान को भी वोट मिले थे, वो तो डिनाई किया उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट ने, तो बांग्लादेश बन गया। लेकिन वोट देने का मतलब ये नहीं होता है कि जिसको वोट दिए जा रहे हैं, हिटलर बहुत पॉपुलर आदमी था, क्या वो डिक्टेटर नहीं था? ये सब चीजें होती हैं जब तक पॉलिटिशियन ये रियलाइज नहीं करेंगे कि उनकी हुदूद क्या है, और जब तक अफवाज ये रियलाइज नहीं करेंगी कि उनकी हुदूद क्या है। वे फॉरवर्ड यही है कि इस वक्त अगर वो मुलजिम है जिन्होंने इल्जाम लगाया है वो उसको साबित करे, अदालतों में जाके सजा दिलवा दें, फौजी अदालत हो या रेगुलर कोर्ट हो। कम से कम आपकी प्रोसिक्यूशन इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि मुजरिम को बच निकलने का मौका ना मिले। लेकिन हल वही है जो सीओडी में सजेस्ट किया गया है, इन सब को मिलकर बैठना पड़ेगा। चलें सीओडी के बाद अब फिर जाते हैं उस्मा कारदार साहबा के पास। सीओडी की बात की है एजाज अहमद साहब ने, और मुझे याद आ गया कि जो पिछली असेंबली थी उसके आखिरी इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन उस वक्त के वजीर ख़ारजा बिलाल भुट्टो जरदारी साहब ने जो स्पीच दी थी और जिसमें कहा था कि पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए हर इदारे को अपने डोमेन के अंदर रह के काम करना पड़ेगा, और उसने कहा था कि बदकिस्मती से पीडीएम की हुकूमत वो काम सर अंजाम नहीं दे सकी कि हर इदारे को अपने डोमेन में रख सके। और फिर अब तो डेमोक्रेसी इंडेक्स ने जो पीटीआई की दौर को हाइब्रिड रिजीम कहती थी, अब कहती है कि दुनिया में अथॉरिटेरियन रिजीम कहती है। उस्मा कारदार साहबा, आप समझती हैं कि इदारों की हुदूद का जो मामला है आइन के अंदर वो अभी तक तय नहीं हुआ? एजाज अहमद साहब भी यही कह रहे हैं कि सबको अपने हुदूद के अंदर रह के काम करना पड़ेगा, और आप भी कह रही हैं कि टिकटॉक कैसे बन जाते हैं आपके एग्जीक्यूटिव्स को पता नहीं चलता। लेकिन बात सारी ये है कि हमारा जो आइन है उसमें तमाम इदारों के जो दायरा कार हैं वो मुतय्यन है। बिल्कुल ठीक है। अब प्रॉब्लम ये है कि शुरू में जब मुदाखलत हुई वो तो खुद बानी साहब फरमाते थे कि जी कान पक जाते थे सुन के, एक पेज, और खुद उन्होंने कहा कि जी मैंने कोई कानून पास करना होता है तो मैं इनके पास जाता हूँ, मैंने बजट पास करवाना होता है मैं इनके पास जाता हूँ, मुझे कोई मसला होता है मैं इनके पास जाता हूँ। आप जब खुद जाएंगे और कहेंगे कि जी ये तो आप हमारे माए बाप हैं, तो फिर इसका कसूर किसका है? तो बात सारी ये है कि आसिम मुनीर साहब, अगर आप मुझसे पूछें, मैंने तो आज तक उनकी जुबान से कोई सियासी बयान या कोई सियासी स्टेटमेंट नहीं सुनी। वो बिल्कुल क्लियर हेडेड हैं और क्लैरिटी के साथ वो अंदरूनी और बैरूनी जो खतरात हैं, जो दुश्मन है उसकी बात करते हैं, पाकिस्तान की सलामती की बात करते हैं। लेकिन जो चीज पाकिस्तान को डैमेज करे या पाकिस्तान की सलामती के लिए खतरा हो उसको वो बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो हमारा फौज का वो एपॉलिटिकल है, कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन अगर नुकसान पहुंचाने वाली जो अनासिर हैं उनके साथ डील करने के लिए तो जाहिर है वो तो एक सिक्योरिटी को खतरा हो जाता है ना मुल्क की।
لیکن وہ اب ہماری افواج نے کئی دفعہ کہا ہے کہ جو بھی ہماری سویلین حکومت تو اب آپ کی بات سے مطلب یہ نکلتا ہے کہ اس وقت جو سسٹم ہے جس کے چیف ایگزیکٹو جناب شہباز شریف صاحب بحیثیت وزیر اعظم کے ہیں، وہ سسٹم ایز پر کانسٹیٹیوشن آپریٹ کر رہا ہے ڈومین سے باہر. جس طرح کسی زمانے میں آپ کو شکایت تھی میاں نواز شریف صاحب کو کہ مجھے کیوں نکالا، تو عدالتوں کے اوپر تھا کہ ان لوگوں نے ڈومین سے باہر نکل کے کھیلا. پھر اپنا گجرانوالہ کے جلسے میں میاں نواز شریف صاحب نے کچھ نام لیے تھے اس وقت کی عسکری قیادت کے، تو اس نے کہا کہ وہ بھی ڈومین سے نکل کے کھیلے. تو اس وقت آپ کہتی ہیں کہ شہباز شریف صاحب کی سربراہی میں پاکستان کے اندر جو سسٹم کام کر رہا ہے وہ کانسٹیٹیوشنل ڈومین کے اندر کام کر رہا ہے. آپ اس طرح بات کر رہی ہیں یا میں غلط سمجھ رہا ہوں؟ میں یہ کہہ رہی ہوں، دیکھیں آپ کے جو سربراہ ہیں فوج کے، انہوں نے کئی دفعہ کہا ہے کہ ہم جو بھی سویلین حکومت ہوگی جو عوام کا مینڈیٹ لے کے آئے گی، عوام کا ووٹ لے کے آئے گی، ہم اس کے پیچھے کھڑے، ایز سمپل ایز دیٹ. اور یہی حقیقت حال ہے. یہ الحمدللہ دیکھیں کتنے سال ہو گئے ہیں، کوئی ماشاء اللہ تو نہیں ہے ہمارے ملک میں. چلیں اعجاز صاحب آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں. اعجاز صاحب آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں. 30 سال کی ہسٹری ہے مارشل لاء کی، لیکن الحمدللہ ہماری 3 حکومتیں پوری اپنی ہو کر کے گئی ہیں مدت، اور یہ بھی انشاءاللہ پوری کرے گی مدت. اعجاز صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ ہماری جمہوریت اسٹرگل کر رہی تھی لیکن اب الحمدللہ آ گئی ہے. جی اعجاز صاحب. بات یہ ہے کہ جو میں پچھلے کچھ دنوں سے پی ٹی آئی کی جو پالیٹکس ہے اس کو کافی قریب سے واچ کرتا ہوں، ڈیفنس کی بیٹ بھی کور کرتا ہوں، پالیٹکس بھی کرتا ہوں. آپ ایک دیکھیے نا کہ افواج پاکستان یہ کہتی ہیں کہ جناب ہم آپ سے مذاکرات نہیں کریں گے، آپ جائیے سیاستدانوں سے مذاکرات کریں. عمران خان کہتے ہیں سیاسی مذاکرات کے لیے کمیٹی بنا دی. اب وہ سیاسی مذاکرات کی کمیٹی کس سے مذاکرات کرے گی؟ وہ کرے گی مولانا فضل الرحمان سے، وہ کرے گی محمود چکری سے، وہ کرے گی اختر جان مینگل سے. یعنی وہ جو لوگ آپ ہی کے ساتھ کھڑے ہیں آپ ان سے مذاکرات کریں گے جمہوریت کی بحالی کے لیے. ایک تو یہ مذاق مجھے لگتا ہے. اچھا جو لوگ آپ کو کچھ دے سکتے ہیں وہ ہے نواز شریف، وہ ہے شہباز شریف، وہ مسلم لیگ نون ہے، وہ زرداری ہے، وہ بلاول ہے، ان کے اور وہ ایم کیو والے ہیں. ان کے ساتھ آپ بات نہیں کرنا چاہتے. لیکن اس سے بھی زیادہ ایک خطرناک نقطہ ہے افواج پاکستان. آپ یہ کہتے ہیں کہ آئین اور جمہوریت پر ہمارا یقین ہے اور ہم آئینی اور جمہوری اداروں کو بلڈ کرنا چاہتے ہیں اور آئین پر عمل درآمد کرانا چاہتے ہیں، اور مطالبہ آپ کا یہ ہے کہ افواج پاکستان آپ کے ساتھ اسٹرکچرڈ مذاکرات کریں. ماضی میں سیاستدانوں نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کی ہے، لیکن وہ بات خفیہ ہوتی تھی تاکہ اپنی اسپیس کریٹ کی جائے. آپ جو ہے وہ آپ اپنے ایک وزیر اعلیٰ کو بھیجتے ہیں کور کمانڈر ہاؤس میں، وہ کیا لینے گئے تھے؟ معافی مانگنے گئے تھے نا، اور مذاکرات کی درخواست کرنے گئے تھے. یہ تو اسٹیبلش ہو گیا. لیکن آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم سیاستدانوں سے بات نہیں کریں گے، ہم جو حکومت میں موجود سیاسی قیادت ہے اس سے بات نہیں کریں گے، ہم یہ ہم نے اپنی اسپیس لانی ہے، ہمارے ساتھ سانگھی صاحب کی طرف چلتے ہیں. اس کی ہاں بس ایک جملہ، اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ اگر افواج پاکستان ان کے دباؤ میں تیار ہو جاتی ہے تو پھر کہیں گے دیکھا یہ غیر آئینی کام ہوگا، اور یہ کہیں گے دیکھا افواج پاکستانی سیاست میں اس وقت بھی مداخلت کر رہی ہیں. اس میں اعجاز صاحب آپ نے ویسے صحیح کہا. مسئلہ یہ کہ ایک تو یہ بات ہے کہ بھئی ان کا یہ کہنا ہے آئین کے مطابق ہونا چاہیے، سب کچھ آئین کے مطابق ہونا چاہیے، لیکن ہمارے بعض اداروں کی طرف سے بھی تو اس طرح کے بیانات جو آ رہے ہیں وہ بھی تو بہت اس سے مختلف ہیں. تو اس میں تو ایک طرح سے یہی تاثر ملتا ہے کہ جیسے وہ بھی اس دائرے کا، جیسے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، بات بھی ہو رہی ہے، آپ بھی اسلام آباد مختلف سرکلز میں وہ سنتے ہوں گے، دیکھتے ہوں گے. تو یہ سچویشن جو بن رہی ہے اس میں اگر یہ اس طرح سے لے کے جاتے ہیں کہ بھئی پالیٹکس میں کوئی مداخلت نہ ہو، جیسے مولانا فضل الرحمان بھی کہہ رہے ہیں اور لوگ بھی کہہ رہے ہیں، اور مزید یہ کہ آئین کے اندر رہ کر کے، اور جیسے یہ پورا ایک تاثر ہے کہ بھئی بہت ساری چیزیں آئین کے اندر اس طرح سے نہیں ہیں. تو یہ تو ایک بڑا کوسچن تو ہے، اور ملک کے لوگ بھی اس طرح سے سمجھتے ہیں. جی سنگ صاحب تانج بڑی مہربانی، اعجاز احمد صاحب آپ کی بڑی مہربانی، عظما کاردار صاحب آپ کی بڑی مہربانی. ناظرین گفتگو تاں بدھی پروگرام جو وقت پورو تھے تو پنجے میزبان فیاض ناش کی اجازت سے دے گا.